استحकाम के लिए, मुल्क की मईशत के लिए और मुल्क की सियासी हालात के एतबार से बेइंतहा ज़रूरी है कि मुल्क को जोड़ा जाए। और मुल्क को जोड़ने के लिए सबसे बड़ी पेशरफ्त यही होनी चाहिए, बात वहीं से शुरू होनी चाहिए कि मैंडेट को रिकग्नाइज़ किया जाए। और मैं सियासी क़ुव्वतों से भी कहता हूँ कि इस बात पर तवज्जो दें। मैं इस्टेब्लिशमेंट से भी महसूस करता हूँ कि ये बात ज़रूरी है कि पाकिस्तान को जोड़ने के लिए अच्छे इक़दाम किए जाएँ ताकि पाकिस्तान को जोड़ा जाए। तो ये तो मेरी एक गुफ्तगू है जो शुरुआत के एतबार से आपके सामने मैंने रखी है। अस्सलाम वालेकुम, बैठो। माशाअल्लाह, मैं शुरुआत के एतबार से आपके सामने रख रहा हूँ। आपके सवाल हैं, मैं आदी नहीं रहा हूँ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में और टेढ़े तिरछे सवालों का, तो लिहाजा सब्र के साथ मेरे साथ कर लीजिएगा। कोशिश करूँगा कि आपको जवाब दे सकूं और जो कोई आपके जहन में बात हो उसके जवाब की डॉक्टर साहब ये बताइए 5 सालों में आपने कैसा रहा, क्या क्या मुश्किलात आपको आई इन दौरान सदर में, और क्या मुश्किलात आपने? नहीं, देखिए, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि मेरे अपने मुल्क के लिए जो भी मुश्किलात हों वो मुश्किलात हल की, कोई बड़ी मुश्किल नहीं। जब तक ज़िंदा मैं रहा हूँ कोई मुश्किल नहीं है ना, मुल्क की खातिर कोई भी मुश्किल हो तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि वो आसान हो गई, अल्लाह की मदद रही। तो मुझे कोई ऐसी कोई शिकायत नहीं है किसी किस्म की। मैं समझता हूँ बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई है कि आप लोगों ने मुझे मुंतखब भी किया कराची से, और फिर उसके बाद इमरान खान साहब ने मुझे सदर के ओहदे के लिए चुना और मुझे सदर के ओहदे पर आप सब लोगों ने मिलकर फाइज़ किया। तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, कोई मुश्किल नहीं जनाब। डॉक्टर साहब, मेरा सवाल आपसे कि जिस ओहदे पर आप थे, अभी आपने बात की कि एस्टेब्लिशमेंट को सबको देखना चाहिए, जिस ओहदे पर आप थे उस क्यों नहीं आपने इस मामले को देखा, क्यों नहीं आपने एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान जो दूरियां थी उनको ख़त्म कराने में किरदार अदा किया? क्या रुकावटें इसमें क्या थी? और दूसरी बात ये कि आपके ऊपर ये इल्ज़ाम आता है कि आप सदर पाकिस्तान थे पूरे पाकिस्तान के, लेकिन आप एक पार्टी जो थी उसको तरजीह देते थे, आप अपने उस मनसब को तरजीह नहीं देते थे। अच्छा जी, एक तो आपने पहला हिस्सा क्या था कि आपने जब आप अच्छा, अगर आपने पिछले मेरी 2 साल की 2.5 साल की कार्रवाई देखी हो तो मैं सर के बल खड़ा होकर जितना काम कर सकता था वहाँ तक मैंने किया है। हर एतबार से कोशिश की है कि मामले को जोड़ा जाए। हर मुलाकात के अंदर कोशिश की है। कुछ मुलाकातें पब्लिक हुई हैं, कुछ मुलाकातें पब्लिक नहीं हुई होंगी, मगर ये कि मैंने अपनी पूरी कोशिश कर ली, एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया, अपनी ज़िंदगी का सारा इल्म इस्तेमाल कर लिया। आपकी मोहब्बतों से जो कुछ सीखा था कि सियासत को कैसा समझा जा सकता है वो सब समझकर मैंने कोशिश की, मगर इसके अंदर मुझे कोई खातिर ख़्वाह कामयाबी नहीं हुई। दूसरा हिस्सा आपका क्या था मेरे भाई? आपने अपने मनसब के हिसाब से एक पार्टी के लिए काम करते रहे, जबकि आपको अच्छा, मेरी पार्टी और मैं उसूलों के पाबंद हैं। मैंने जितनी भी सियासत पाकिस्तान में की है, उन 1969 से मैंने सियासत के अंदर हिस्सा लेना शुरू किया, तो उसूलों के पाबंद रहा हूँ मैं। और उसूलों को, अगर पार्टी उसूलों की पाबंद रही है तो मैं पार्टी के उसूल सिर्फ इस वजह से उसकी पैरवी ना करूं कि क्योंकि ये पीटीआई के उसूल हैं लिहाजा मैं उससे दूर रहूँगा। तो मैंने पार्टी के एतबार से नहीं, मैंने उसूलों के एतबार से, मैं करप्शन के ख़िलाफ़ रहा। कौन आदमी है जो कहेगा यहाँ पर के करप्शन के ख़िलाफ़ नहीं होना चाहिए? पार्टी का उसूल, बुनियादी उसूल ये था कि अकाउंटेबिलिटी हो, एहतसाब हो, उसके ऊपर मैं कायम रहा हूँ। पार्टी का बुनियादी उसूल ये था कि जमहूरी अक़दार हों, उसके ऊपर मैं कायम रहा हूँ। तो वो आज भी मैं अक्कासी कर रहा हूँ, तो पार्टी की अक्कासी नहीं कर रहा। मैं तो आपसे ये कह रहा हूँ कि मैंडेट को सही तरह से उसका रिफ्लेक्शन होना चाहिए। तो ये पार्टी की अक्कासी तो नहीं है, ये तो मैं सारी पार्टियों की बात कर रहा हूँ। ये सारी पार्टियों ने ये बात कही है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, उसने कराची के इंतखाबात के बारे में कोई बात कही है, चाहे वो मौलाना फजलुर रहमान हो, तो ये पार्टी की बात तो नहीं है। मैं तो पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ और करता रहूँगा इंशाअल्लाह। डॉक्टर साहब, आपके मौजूदा काम को जो है सपोर्ट किया और आपके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा चलने चाहिए, तो अगर कि किसने कहा, जरा बताते जाओ। ये नहीं है किसने कहा आर्टिकल 6 पे चलना चाहिए, ये कोर्ट का फैसला है क्या? नहीं, अच्छा आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं। नहीं, मैं बताते जाओ, सवाल की बात होती है। मुखालफिन नहीं, मुखालफिन गैर आईनी काम थे उसको सपोर्ट किया, हुकूमत तोड़ने के हवाले से भी आपने सपोर्ट किया, तो आपके खिलाफ जो आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा चलने चाहिए, तो इस पर आप क्या कहेंगे? सर इसी में कौन कह रहा है, ये बताते जाओ ना, तो मैं उसी को रिस्पॉन्ड करूँ। मुखालिफिन, अच्छा बहुत सारे मुखालिफ, अच्छा ऐड करो, ऐड करो, बता दो। मौजूदा हुक्मरान यानी कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जो उनके हमनवा हैं,
وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے تمام غیر آئینی کاموں کو سپورٹ کیا. بہت آپ نے اچھے. بعض اوقات اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی, یعنی کہ آپ بہت نے اچھے. مختلف مقامات پہ اوتھ نہیں لیا. آپ وہاں سے مختلف مقامات پر مختلف جو ایون موقع آئے تھے, جیسے آپ نے نگراں حکومت جب بنی پی ڈی ایم کی تو آپ نے اس ٹائم ان سے حلف نہیں لیا. آج میں حلف لے کر آ رہا ہوں, ہے نا. آخری لمحوں میں آپ نے حلف اچھا, آخری لمحوں میں جب نہیں لیا تھا. جب نہیں لیا تھا. اچھا اچھا, ٹھیک ہے. تو یہ اگر لوگوں کے الزامات ہیں تو کورٹ بھی موجود ہے, عدالت بھی موجود ہے, عدالت میں جائیں کہ میں نے حلف نہیں لیا تھا, ہے نا. اس وجہ سے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کہیں, اور آرٹیکل 6 کے تحت اگر مقدمہ چلانا ہے تو ویلکم چلائیں. مگر یہ کہ میں نے آئین کی پاسداری کی, میں نے جو مناسب سمجھا وہ کیا. میں کوئی بہت بڑا آئینی ایکسپرٹ نہیں ہوں, میں نے جو بہترین مشورہ مجھے ملا اس اعتبار سے کیا. اور کورٹ نے بھی یہ نہیں کہا, ججمنٹ کے اندر میجارٹی ججمنٹ کو اگر آپ مانتے ہیں تو کورٹ نے آرٹیکل 6 کا کوئی ذکر نہیں کیا. اب اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں اس کے باوجود کوئی آرٹیکل 6 پر مقدمہ کر لے تو کھلا ہوا ہے معاملہ. ڈاکٹر صاحب آپ جس پر الزام لگاتے رہے ایک کر لو, ایک یار دونوں میں سے خان صاحب کے حوالے سے وہ جنرل فیض کے حوالے سے آیا, کیا جنرل فیض کے حوالے سے کہ وہ ان کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے. شاید اختلافات اسٹیبلشمنٹ سے خان صاحب کے یہیں پر پیدا ہوئے. تو اس وقت آپ نے کچھ کوشش کی کہ خان صاحب کو اس بات پہ راضی کیا جا سکے کہ جنرل فیض کو نیکسٹ آرمی چیف نہ بنایا جائے, کہ آرمی کا جو پروٹوکول ہے اس کے مطابق چلا جائے. میں حلفیہ یہ بات کہتا ہوں, اور میں حلف آسانی سے نہیں اٹھاتا. میں حلفیہ یہ بات کہتا ہوں کہ میری جب بھی خان صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ نہیں, میرا کوئی پریفرنس نہیں ہے. خاص طور پر مجھے میسج بھی دیتے رہے وہ ہمیشہ کہ سب کے لیے یہ یہاں کر دیے, جو بھی آپ سے سوال کرتا ہے کہ ان کا کوئی پریفرنس نہیں, میرٹ شوڈ بی دا پریفرنس. میں حلفیہ کہہ رہا ہوں, تو دیٹ شوڈ آنسر دیٹ. کہ یہ جو ایک سائفر کی بات نکلی تھی, کیا وہ واقعی صحیح تھا, آپ کو عمران خان نے دکھایا یا نہیں؟ دوسرا, آج جس پہ الزامات لگا رہے ہیں کہ وہ چور ہے, آج آپ نے ان سے ان کو حلف بھی اٹھوایا ہے, زرداری صاحب کو, کیا کہیں گے؟ میں نے حلف نہیں اٹھایا, اٹھوایا نہیں, میں نے حلف نہیں اٹھوایا. چیف جسٹس صاحب شہباز شریف کا حلف انہوں نے لیا. وہ والا بتا دیں اس کا کیا سائفر کا. میں نے اگر آج اور پرسوں جب پرائم منسٹر صاحب کا آپ نے حلف سنا ہو تو حلف کے اندر یہ ہے, اگر منسٹر حلف اٹھاتا ہے تو منسٹر یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی چیز جو مجھے راز پتہ چلے, کوئی بات ایسی پتہ چلے تو پرائم منسٹر کی اجازت کے بغیر میں اس راز کو پبلک نہیں کروں گا. جب پرائم منسٹر حلف اٹھاتا ہے تو پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کوئی بھی چیز مجھے پتہ چلے تو میں جج کروں گا اس بات کو کہ میں وہ پبلک کروں. اگر پبلک کے انٹرسٹ میں اس بات کو پبلک کرنا ہے تو میں پبلک کروں گا. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اسی بیسس پر کہا. اچھا آپ یہ بتائیے, نہیں میرا کاؤنٹر سوال ہے, اس کو منطقی لیول پر لے جائیں. پرائم منسٹر یہ حلف اٹھاتا ہے کہ کوئی بھی ایسا راز مجھے پتہ چلے, کوئی بھی ایسی بات پتہ چلے جو میں سمجھتا ہوں پبلک انٹرسٹ میں اس کو عیاں کروں تو میں کروں گا. اچھا اب اس کو اوور رائڈ کون کرے گا؟ منسٹر آف فارن افیئرس کرے گا. کون کرے گا؟ مطلب اس کا تو حلف یہی ہے, آئین کے مطابق حلف ہے کہ جس چیز کو میں سمجھتا ہوں کہ پبلک کے سامنے عیاں کروں تو وہ میں کروں گا. فار ایگزامپل, تو اس کا تو حلف ہی یہی ہے کہ میں ڈیسائیڈ کروں گا. سائفر دیکھا آپ نے یا نہیں؟ جی میرے پاس سائفر بھیجا گیا تھا, ہاں ضرور میں نے دیکھا. آپ نے کہا عمران خان کو رہا ہونا چاہیے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ ختم ہو چکی ہے یا کسی لیول پہ بات چیت چل رہی ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں؟ نہیں میں اس سلسلے میں کوئی وہ نہیں بات کہوں گا کہ کوئی بات چیت چل رہی ہے, کچھ ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کشیدگی ختم ہونا چاہیے. دیکھیے بڑی کلیئر بات ہے ہم سب کے لیے کہ پاکستان کی فوج میری فوج ہے, پاکستان کے عوام میرے عوام ہیں, پاکستان کی سیاسی جماعتیں میری سیاسی جماعتیں ہیں, پاکستان کی سیاسی جماعتیں وفادار ملک ہیں, ہے نا. کوئی اس میں کوئی نہ غداری کی کیفیت ہے نہ کوئی ایسی کیفیت ہے. یہ بلا وجہ الزامات اٹھتے رہتے ہیں, تو میں تو جوڑنے کی اعتبار سے بات کر رہا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سب میں, اس سارے معاملات کے اندر بہترین حل ہے. میں آپ لوگوں کے سامنے مثال دیتا رہتا ہوں کہ کووڈ کے اندر پاکستان نے تیسرے نمبر پر آیا دنیا میں حل کرنے میں. اس کی وجہ کیا تھی کہ فوج اور سویلین حکومت یکجا ہو گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ سب نے مل کر کام کیا اور دنیا میں تیسرے نمبر پر آپ آ گئے. یار اسپین اور سارا یورپ تباہ ہو گیا, یہاں ہندوستان میں لوگ مرتے رہے. تو میرا ابھی بھی وہی پرسکرپشن ہے, ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ پرسکرپشن ہے کہ جس میں پاکستان نے کامیابی حاصل کی. تو ابھی بھی ملک کو جوڑ دیا جائے, یہ ملک اچانک ترقی کرے گا. عارف علی صاحب, ایک
वक्त ही रेफरेंस आपके पास आया था इस वक्त जो चीफ जस्टिस हैं फाइज ईसा साहब, जस्टिस फाइज ईसा साहब के हवाले से। अमूमी तौर पर जब सदर के पास कोई रेफरेंस भेजा जाता है तो वो खुद उसे कानूनी तौर पर देखता है, लेकिन इस मामले के अंदर हमने ये देखा कि ये रेफरेंस आपने मनोवन आगे भिजवा दिया और बाद में फिर आपने इस पर रिग्रेट जाहिर की कि ये गलत किया मैंने, ये मेरी गलती थी। इसमें तो सब कुछ कह चुका हूँ, अब आज नई बात क्या पूछना चाहते हैं? चाह रहा हूँ कि क्या आप समझते हैं कि मामलात वहीं से खराब होना शुरू हुए जो बढ़ते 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 फिर आगे इस 9 मई के वाकयात के बाद से लेकर आज तक की सिचुएशन पर आए? नहीं, मैं नहीं समझता हूँ कि वहाँ से कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ। वो भी एक ऐसी कैफियत थी जिसमें इमरान खान साहब ने खुद ये बात आपके सामने रखी है कि वो समझते हैं कि वो रेफरेंस उनको नहीं भेजना चाहिए था। अच्छा सर, ये बताइएगा कि बादल पीटीआई से मिलने के लिए आपका मतवक़ा मुलाकात? मैंने आज ही मैं अब आपसे ये कह रहा था कि अपने वकीलों से मैं गुजारिश करूँगा कि वो कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दें कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब, सवाल मेरा आपसे ये है कि क्या जो कहा जा रहा है कि 9 मई में जो लोग 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं, आप क्या कहते हैं उनको सज़ा होनी चाहिए या नहीं? और दूसरा, जो पहले मैंने सवाल किया था उसमें अभी आपने कहा था कि मैंने इस्टेब्लिशमेंट से और इमरान खान से बहुत कोशिश की, मिलाने की नहीं हुआ, उसमें हटदर्मी किसकी थी, इस्टेब्लिशमेंट की, इमरान खान की? आप क्यों चाहते हैं कि मैं किसी एक की हटदर्मी का जिक्र करूं? अभी भी मेरी कोशिश ये है कि सब जुड़ जाएं। दूसरी बात, आपने 9 मई की, आप ये जहन में रखिए कि एज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान मैंने आइन की पासदारी करता हूं और मैं हमेशा, जब मुझे 1969 के अंदर गोलियां लगी थी तब भी मैं सड़क पर ये कोशिश कर रहा था कि लोग तोड़ फोड़ मत करो और घर जाओ, और कर्फ्यू लगने वाला था। तो मैंने तो 9 मई के अंदर जो वाक़यात हुए उस हवाले से मैंने इस तोड़ फोड़ की मज़म्मत की है और कोई वजह नहीं कि उससे मैं पीछे हटूं। मैं समझता हूं कि इंसाफ का तकाजा ये है कि तहक़ीक़ात करके जिनको सज़ा देनी चाहिए, जिन्होंने कानून तोड़ा उनके लिए सज़ा होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, पहले मैंडेट मतलब आप क्या चाहते हैं कि मेरे और काजी फाइजा के साथ के दरमियान कोई बात हो, है ना? जो फैसले वो दे चुके हैं तो वक्त उसके ऊपर गुफ्तगू करता रहेगा, मैं भी करता रहूँगा। डॉक्टर साहब, पहले मैंडेट का मसला आया कि मैंडेट चोरी हो गया, उसके बाद जो मखसूस नशिस्तें थी वो भी बांट दी गई। हाँ जी, हाँ। तो इस पे कोई नहीं, मैंने तो कहा ना, मैंने तो नेशनल असेंबली के लिए भी ये कहा कि मखसूस नशिस्तों का फैसला करो। मैंने ये भी कहा, जिस दिन मैंने वो साइन भी किया उसके अंदर भी लिखा कि जब तक मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं होगा तो ये असेंबली मत कॉल करो। तो मैं तो बज़िद हूँ इस बात में कि मखसूस नशिस्त, अरे यार इंसाफ भी कोई चीज़ है ना, नज़र आता है, बच्चे इंसाफ जानते हैं। ये कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि मखसूस तौर पर इंसाफ कर दिया जाए और वो कानून और सब चीज़ों के मुताबिक हो और सबको नज़र आ रहा हो कि इंसाफ नहीं हो रहा, ऐसा नहीं। अच्छा डॉक्टर साहब, अलवी साहब ये बताइएगा कि 2024 को जो आम इंतखाबात पूरे मुल्क के अंदर हुए हैं, हर तरफ से ये धांधली का शोर है, आप सदर पाकिस्तान थे, आपकी भी बड़ी इत्तलात होंगी कि क्या जो है वो इस इलेक्शन के अंदर कोई मुनज़्ज़म तरीके से धांधली हुई है, लोगों के वोट को जो है वो छीन के किसी और को दे दिया गया है? आपको ऐसा लगता है कि जो है वो यहाँ पे मैंडेट चोरी किया गया है? वाह वाह, इतना मासूमाना सवाल आपका है। मैं समझता हूँ कि गली शहर में सबसे इसका जवाब ले लीजिए, वही जवाब मेरा है। डॉक्टर साहब आप क्या कहेंगे, अब आपका क्या मुस्तकबिल का लाएमल क्या है? इमरान खान क्या करने वाले हैं? उसके लिए कुछ आवाज़ उठाएंगे? मैं तो आज भी पहली आवाज़ मैंने राही की उठाई। अब क्या है, पार्टी को मुनज़्ज़म करेंगे, क्या कहेंगे? सिंध में जो है कोई बड़ी क़यादत नहीं है, आप आए हैं वापस, तो आप सिंध की क़यादत भी नहीं। देखिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि मैं इमरान खान साहब के साथ पार्टी के जो पहली मेंबरशिप थी, 2-3 लोगों ने ज्वाइन किया था। जब पार्टी नहीं बनी थी मैं उनसे शौकत खानम के दफ्तर में मिलने गया था। तो जब से मैं इत्तेफाक करता हूँ वो मेरे लीडर हैं, और जो कुछ भी हुआ उसमें मैंने प्रेसिडेंसी के दौरान भी यही कहा कि इमरान खान साहब मेरे लीडर हैं, मेरे लीडर रहेंगे और मेरे लीडर होंगे। तो आज भी वो मेरे लीडर हैं। तो वो जो काम, यार इतना दयानतदार आदमी मैंने नहीं देखा, इतना पाकिस्तान से वफादार आदमी मैंने नहीं देखा, इतना पैसों के मामले में कभी इस बात का इम्कान मैंने नहीं सोचा कि इसने अपने लिए कोई पैसों की बात की हो। तो ऐसे लीडर पाकिस्तान क्या दुनिया की तारीख़ में कम होते हैं। और तीसरी बात, ये बहुत बड़ी अहम बात आपसे कह रहा हूँ, जो कौम को इकट्ठा कर सके, ये तो सबसे बड़ा मरहला होता है ना लीडरशिप का।
پہلے لوگ محنت کرتے ہیں. اتنی قوم اکٹھا کر لے تو یہ لیڈرشپ کی کوالٹی ہے, بڑی انوکھی کوالٹی ہے. یعنی دنیا کی تاریخ میں آپ کو نہیں ملے گی. اور پھر وہ شخص جو مجھ کو یہ کہتا تھا ڈاکٹر صاحب دل سے ہر خوف نکال دیں, صرف اللہ کا خوف پالیں تو سب آسان ہو جائے گا, اس نے یہ دکھا دیا دنیا کو. اس وقت دنیا میں ایسے لیڈر نہیں ہیں جو یہ بات دکھا سکے, اس نے دکھا دیا. واہ واہ. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے جتنے بھی الزامات ہیں چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوں یا جس کے بھی خلاف ہوں ان کا آپ کون کرتے ہیں؟ خان صاحب وہ اپنی رائے دیں گے, میں اپنی رائے دوں گا. آپ الزامات بتائیے, میں اس کی رائے دے دوں گا. یہ تھوڑی یار, یعنی آپ یہ کہیے ڈاکٹر صاحب اگر آپ کو پارٹی کی باغ ڈور دی جائے, دوبارہ کس کی پارٹی کی باغ ور دی جائے تو اسی طرح سے آپ اس پارٹی کو چلائیں نہیں گے؟ نہیں میں نہیں کچھ نہیں چلے گا, آگ لگا دو, یہ کر دو. کیا بات, اس کو بھی میں اون کرتا ہوں کیونکہ وہ ایک ریزسٹنس کی بات ہوتی ہے. ریزسٹنس ایسے ہی تھوڑی ہوتا ہے یار. بڑی ہم نے ماریں کھائی ہیں سڑک پر, لاٹھیاں کھائی ہیں یار, ٹیئر گیسنگ کھائی ہے, گولی کھائی ہوئی ہیں, گولیاں کھائی ہوئی ہیں. یہ تو ایسی بات نہیں ہے کہ جس سے ہم نہ گزرے ہوں. تو لہٰذا یہ پاکستان کا اسٹرگل آسان نہیں ہے. یہ جو حکومت آ گئی ہے وجود میں, لوگ کہتے ہیں کہ معاشی بڑے چیلنجز ہیں, آپ پریزیڈنسی سے آ رہے ہیں, کچھ بتائیں نا اس بارے میں. پاکستان دیکھیے میں بتاؤں, میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ دیکھو معیشت ایسی چیز نہیں ہے کہ IMF کا جو ڈائریکٹر ہے نا, چیئرمین, اس کو بھی پاکستان میں لگا دو تو معیشت کے ایسے سلوشنز نہیں ہیں کہ جو ہو جائیں. معیشت کے لیے ضروری ہے کہ عوام کو ساتھ لیا جائے. معیشت کے لیے ضروری ہے کہ اگر کوئی ٹیکس لگنا ہے تو کم سے کم یہ کہا جائے کہ دیکھو میں اپنے پیٹ پر بھی پتھر باندھ رہا ہوں, تم بھی باندھ لو. وہ لیڈر ہے جو عوام کو موٹیویٹ کر سکتا ہے کہ مشکل راستوں میں میرے ساتھ چلو. اس لیڈر نے تو جیل میں رہ کر دکھا دیا نا. لوگ کہتے تھے جیل میں ہی رہ سکے گا, لوگ کچھ کہتے تھے, اس نے تو جیل میں رہ کر دکھا دیا. اور میں نے بھی ان کو بہت سارے مشورے دیے تھے, وہ سب مشورے غلط ثابت ہوئے کیونکہ لوگ مجھ سے میں نے کہا تھا جی اسمبلی سے مت جائیں. میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ابھی KP کی اسمبلی مت توڑیں. مگر جب 2 کروڑ عوام یہ فیصلہ دے دے تو عارف علوی کی کیا رائے کی اہمیت ہے. انہوں نے عمران خان صاحب کے ہر فیصلے کی تائید کی ہے لوگوں نے. تو عارف علوی نے جو مشورے دیے وہ غلط ہی دیے ہوں گے. چلے آخری سوال, نہیں آخری سوال. بہت عظیم لیڈر ہے, لیکن اس عظیم لیڈر وہ کہتا ہے کہ اگر میری حکومت آؤں تو پاکستان پر ایٹم بم گرا دوں. ایسا نہیں, ایسا نہیں کہا, ایسا نہیں.